बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दावत का और एक मछली का। ये वाक़या बहुत ही दिलचस्प और ईमान फरोज़ होने वाला है, इसलिए मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत हवा पर, पानी पर, जानवरों पर, जिन्नात पर और इंसानों पर भी थी, और सबकी बोलियां भी आप अलैहिस्सलाम समझते थे। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे पर बैठे हुए अल्लाह की कुदरत का नज़ारा फरमा रहे थे तो देखा कि एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और ये उस दाने को लेकर दरिया के किनारे पर जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब देख रहे थे कि चींटी चलते चलते आहिस्ता आहिस्ता दरिया के किनारे जा पहुंची। इसी तरह एक अजीब वाक़या आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि जो ही चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बहर आया और मुंह खोला। चींटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सब मंजर अल्लाह के नबी देख रहे थे। कुछ देर के बाद वो मेंढक फिर आया, उसने फिर मुंह खोला और चींटी उसके मुंह से बहर आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क महसूस हुआ कि उससे पहले चींटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में एक दाना था, एक रिस्क था जो अब उसके मुंह में नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि पहले भी आपको बताया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद सबसे बात किया करते थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने चींटी को तलब किया और पूछा कि ये मामला क्या है, ये तुम क्या कर रही हो? अभी तुम मुंह में दाना लेकर मेंढक के मुंह में गई थी। और वो चींटी कहने लगी, ऐ पैगंबर खुदा, इस समंदर की गहराई में जाकर दूर एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है, इस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ने उस कीड़े को ऐसे मुकाम पर पैदा किया है कि वो वहाँ से नहीं निकल सकता, वो ही उसकी कुल कायनात है। मुझे अल्लाह ने उस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ। कादर मुतलक ने इस मेंढक को ममूर किया है। मेंढक रोज़ाना मुझे मुंह में लेकर पानी में से होता हुआ उस पत्थर तक ले जाता है। वो मेंढक अपना मुंह उस पत्थर के सुराख पर रख देता है। मैं उसके मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ। वो अनाज मेरे मुंह में होता है, वो अनाज मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वहाँ पे उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए वापस मुझे पानी से बाहर ले जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे पूछा कि जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तो तुमने उसकी कोई गुफ्तगू सुनी है? चींटी कहने लगी, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ उस कीड़े की गुफ्तगू सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि उसकी गुफ्तगू क्या थी, वो कीड़ा क्या कहता था। चींटी बोली, वो कहता है कि अरे वो ज़ात उस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भुलाया, अपने मोमिन बंदों पर भी अपनी रहमत को मत भूलना। अब उसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई। ये ख्वाहिश खुदा न खास्ता किसी तकब्बर की वजह से नहीं थी, बल्कि मोहब्बत के सबब थी। वो ख्वाहिश ये थी कि एक दफ़ा अल्लाह की मखलूक को मैं खाना खिलाऊँगा। अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क़ से ही मैं उनको खाना खिलाऊँगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुए और अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिलाऊँ, उनकी दावत करूँ। ऐ मेरे परवरदिगार, ये मेरी ख्वाहिश है। तो अल्लाह ताला ने उनके पास वही भेजी और फरमाया, ऐ सुलेमान, तू उस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा फिर दरख्वास्त की कि मुझे सिर्फ 7 दिन की इजाज़त दें कि मैं आपकी मखलूक को खाना खिला सकूं। अल्लाह तबारक ताला ने एक मरतबा फिर फरमाया, ऐ सुलेमान, तू इस पर कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीसरी मरतबा फिर फरमाया, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे सिर्फ 1 दिन की इजाज़त दे दें
کہ میں آپ کی تمام مخلوقات کو کھانا کھلا سکوں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے تیسری مرتبہ پھر فرمایا، اے سلمان تو اس پر قدرت نہیں رکھتا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے حضرت سلمان علیہ السلام کو ایک دن کی اجازت دے دی کہ وہ دنیا کے تمام مخلوقات کو کھانا کھلائیں۔ آپ علیہ السلام کو اجازت مل گئی تو آپ علیہ السلام نے تمام جنات اور انسانوں کو حکم دیا کہ وہ تمام کے تمام ان چیزوں کو جو زمین پر حلال ہیں، یعنی گائے، بکریاں، دمبے وغیرہ وغیرہ، بڑی بڑی دیگیں تیار ہوئیں۔ پھر ان جانوروں کو ذبح کیا گیا اور ان کو پکایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے ہواموں کو حکم دیا کہ کھانے پر شیریں اور دھیمے انداز میں چلتی رہیں تاکہ کھانا خراب نہ ہو جائے۔ ہوا چونکہ حضرت سلمان علیہ السلام کے متحد تھی، اس لیے ہوا شیریں اور دھیمے انداز میں انگاروں پر چلتی رہی۔ اس کے بعد حضرت سلمان علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا جس کی لمبائی اتنی زیادہ تھی کہ اگر ایک انسان اس کے سرے پر چلنا شروع کرتا تو دوسرے سرے سے پہنچنے میں 1 مہینے کا وقت گزر جاتا، اور اتنے ہی اس دسترخوان کی چوڑائی بھی تھی۔ جب تمام چیزیں تیار ہو گئیں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت سلمان علیہ السلام کے پاس وہی بھیجی اور فرمایا، اے سلمان تو تمام مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ آپ حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے پروردگار، سمندر کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کی مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلمان علیہ السلام کی دعوت کھائے، کیونکہ آج ان کے لیے حضرت سلمان علیہ السلام کی طرف سے دعوت ہے۔ مچھلی نے سر اٹھایا اور کہنے لگی، اے سلمان علیہ السلام، میں نے سنا ہے کہ آپ نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور آج آپ میری ضیافت کریں گے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا، اے مچھلی، تو نے ٹھیک سنا ہے، آ جاؤ اور کھانا شروع کرو۔ وہ مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کر دیا۔ مچھلی نے اس قدر کھایا کہ کچھ ہی دیر میں سارے کا سارا دسترخوان صاف ہو گیا، اور اس کے بعد آواز لگائی، اے سلمان علیہ السلام، مجھے کھانا کھلاؤ، میرا شقہ مسیر کرو، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا، تو سارا کھا گئے اور اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا۔ تم مچھلی کہنے لگی، اے سلمان علیہ السلام، کیا مہمان کے لیے میزبان کا جواب اسی طرح ہوتا ہے؟ اے سلمان، آپ جان لیجئے جو کھانا آپ نے کئی روز سے پکایا تھا، جس کھانے کو آپ کو بنانے کو کئی دن لگے تھے، اتنا کھانا میرا پروردگار ایک دن میں مجھے 3 مرتبہ پہنچاتا ہے، اور آج تک کبھی بھی اس میں کمی نہیں ہوئی۔ اسی لیے اے سلمان، آج میرے کھانے سے روکنے کا سبب آپ بنے ہیں، کیونکہ رزق آپ نے اپنے ذمہ لیا تھا اور آپ نے میرے کھانے میں کمی کر دی۔ مچھلی کے منہ سے یہ الفاظ سن کر اسی وقت حضرت سلمان علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے، پاک ہے وہ ذات جو کفالت کرنے والی ہے مخلوق کی روزیوں کے ساتھ۔ مخلوق جانتی بھی نہیں کہ یہ رزق کہاں سے آتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، بے شک ہمارا رزق ہے، صرف اور صرف ہمیں رزق اللہ ہی سے مانگنا چاہیے، اور کبھی اپنے مال و دولت پر اور وزارت کے بال بوتے پر ہمیں ناز نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمارے رزق میں اتنی برکت فرما دے کہ ہم کسی کے محتاج نہ رہیں۔ آمین ثم آمین۔